अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सुनो टुनाइट विद सादिया अफजाल और मैं जन्नत जमशेद आपके सामने हाजिर हूँ। नाजरीन, सादिया अफजाल छुट्टियों पर हैं और उनकी अदम मौजूदगी में प्रोग्राम की जिम्मेदारी मुझे सौंपी गई है। आज के प्रोग्राम का ब्रेक डाउन आपको बता दें तो प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम सवाल उठाएंगे कि क्या मुस्लिम लीग नून के लीडर राना सनाउल्लाह की तजवीज़ काबिल अमल है। क्या ये मुमकिन है कि मियां नवाज शरीफ, बानी तहरीक इंसाफ और सदर आसिफ अली जरदारी मिल बैठें और माजी को भूलकर मुस्तकबिल की बात करें। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में पाकिस्तान और अफगानिस्तान की सिक्योरिटी सूरत हाल की बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि दोनों ममालिक के माबैन सिफारतकारी क्यों नाकाम हो रही है। क्या मशरक़ वुस्ता की सूरत हाल पाकिस्तान भी मुतासिर हो सकता है। नाजरीन, आज पाकिस्तान तकसीम दिखाई दे रहा है। पाकिस्तान की सियासत एक मुश्किल दौर से गुजर रही है और पाकिस्तान की सियासी जमातें रियासत की फलाह के लिए इज्तिमाई मसलहत का मुजाहरा करने में नाकाम दिखाई दे रही हैं। अलबत्ता गुज़श्ता रोज़ ख्वाजा साद रफ़ीक के वालिद ख्वाजा रफ़ीक की बरसी की तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह ने हुकूमत और अपोजिशन के माबैन होने वाले मुज़ाकरात के पस मंज़र में एक काबिल अमल तजवीज़ पेश करते हुए कहा कि अगर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, बानी तहरीक इंसाफ और सदर आसिफ अली जरदारी साथ मिल बैठे तो मुल्क के 70 साला बहरान का खात्मा 70 दिन में हो जाएगा। राना सनाउल्लाह का कहना है कि बैठने से पहले अपनी गलतियों को तस्लीम करना होगा। इससे कबल मिसाके जमहूरियत में भी बेनज़ीर भुट्टो और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने अपनी गलतियों को तस्लीम किया था। लेकिन अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने मैंडेट की बात करती है तो फिर साबिका दौर की बात की जाए। हम माजी को भूल कर मुस्तकबिल की बेहतरी के लिए आगे कैसे बढ़ सकेंगे, ये वो सवाल है जिसके जवाब की आज हम तलाश करेंगे। पाकिस्तान मुस्लिम का बयानिया तो हमारे सामने आ गया है। अब सवाल ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की इस पर क्या राय है। तो इसी पर ही बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर फलक नाज साहिबा, जो कि सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, और उनके साथ हमें ज्वाइन किया है कादिर खान मंदोखेल साहब ने, सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। आप दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए। सबसे पहले कादिर खान मंदोखेल साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगी और एक अहम नुक्ता उठाऊँगी कि अगर हम पीपल्स पार्टी और नून लीग की बात करें तो माजी में मिसाके जमहूरियत इन दोनों के माबैन तय पाया, जिसके बाद हमने एक जमहूरियत का तसलसल देखा। लेकिन अगर हम मौजूदा सियासी सूरत हाल की बात करें और खान साहब के रवैये की बात करें तो क्या राना सनाउल्लाह का जो बयान था या उनकी जो तजवीज़ थी वो काबिल अमल है। राना सनाउल्लाह की जो तजवीज़ है वो मुझे तो नहीं लग रहा है कि वो फिलहाल जो है ना वो काबिल अमल होगा, इस वजह से कि 2018 का आरटीएस सिस्टम बिठा के इनको पाकिस्तान पे मुसल्लत की है। उस वक्त भी मेरे चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब ने कहा इमरान खान कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ हैं। जवाब क्या मिला? वही गाली गलौज, डाकू चोर है। उसके बाद जो 2024 का इलेक्शन हुआ उस वक्त भी खुर्शीद शाह साहब ने ऑफर किए कि आपकी तादाद ज्यादा है, गो के आजाद उम्मीदवार है, लेकिन फिर भी हम आपको तस्लीम करते हैं और आप हुकूमत बना लें, हम आपको गैर मशरूत आपको सपोर्ट करें। जवाब क्या मिला? अपनी तरबियत। उसके बाद ज्वाइंट सेशन से फिर आसिफ अली जरदारी साहब ने यही ऑफर की है। आज जो इनके रहनुमा, जहां मैं नाम लेके बता रहा हूँ, जो मरकजी एडिशनल जनरल सेक्रेटरी है फिरदौस शमीम नकवी साहब, उन्होंने मेरे साथ एक शो में और कई शो में खुल के बोला उन्होंने बोला कि आप जो है ना हुकूमत से मुज़ाकरात करें, हम आपसे डायरेक्ट नहीं करेंगे। तो इनका तो आज भी ख्वाहिश है कि वो एस्टेब्लिशमेंट की उंगली पकड़ के चले। आज भी इनकी ख्वाहिश है कि और इनको फौजियों से बात करना पसंद है मगर फौजी अदालत पसंद नहीं है, सिविलियन से बात करना पसंद नहीं है मगर सिविलियन अदालतें जो है ना पसंद है। तो ये तो आज भी है। तो मैं ये समझ रहा हूँ अल्लाह अल्लाह करके। लेकिन कादिर खान मंदोखेल साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रवैये में तब्दीली आई तो है, मुज़ाकराती कमेटी उन्होंने बनाई है और मुज़ाकरात चल रहे हैं। अगला दौर मीटिंग होने वाली है बहुत जल्द 2 जनवरी को। मैं उसी जुमले पे जी मैं उसी जुमले पे आ रहा था, आपने बीच में रोक दिया है। मैं वही कह रहा हूँ कि अल्लाह अल्लाह करके ये यहाँ तक तो पहुंच गए कि कल तक चोर डाकू थे और आज वो शरीफ बन गए इनके नज़र में या उनके माहौल में, वो इससे मुज़ाकरात कर रहे। तो जब ये मुज़ाकरात थोड़ा बहुत आगे चल पड़ेगा तो यकीनन राना सनाउल्लाह की जो तजवीज़ है वो भी काबिल अमल होगा। तो मैं ये समझ रहा हूँ कि देर है दुरुस्त है, मैं इनको पॉजिटिव लेता हूँ। और इस लिहाज से खान मंदोखेल साहब, यही तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और वर्कर्स कहते हैं कि जब हम मुज़ाकरात की बात करते हैं, जब हम बैठने की बात करते हैं तो हमें ताने दिए जाते हैं कि आप तो हमें चोर डाकू कहते थे, आज आ गए मुज़ाकरात करने के लिए। तो इस रवैये को भी तब्दील करने की जरूरत है। देखिए, हमें इतना हक भी नहीं है
کہ ہم بار بار ان کو تجویز دیتے تھے، بات چیت کی اور ہمیں چور ڈاکو کہتے تھے. آج جی. ہم یہ بھی نہ کہیں تو لیکن اچھا پھر بھی ہم خوش آمدید کہتے ہیں نا. میرا اگلا جملہ بھی آپ نے نہیں سنا. اچھا اس کے اچھا. باوجود ہم خوش آمدید کہتے ہیں، مگر ان کو یہ کہتے ہیں، یہ بھی یاد دلاتے ہیں کہ آپ نے ماضی میں جو کہا وہ غلط کہا. آج چلو ٹھیک ہے بھائی، یہ بیٹھ کے بات کر لے. اور باقی یہ جو مذاکرات ابھی بھی چل رہے ہیں، چاہے خواجہ آصف کا بیان ہو یا جی. کسی اور کا بیان ہو، تو یہ شوشے تو چلتے رہیں گے، لیکن مذاکرات چلنا چاہیے. ان کا ضرور کوئی پازیٹیو حل نکلے گا. چلیں پیپلز پارٹی کا موقف تو آ گیا ہے، پاکستان تحریک انصاف کا موقف لے لیتے ہیں. فلک ناز صاحبہ صاحب، میں آپ کی طرف آؤں گی. کل رانا ثناء اللہ صاحب نے بڑی اہم گفتگو کی، اور گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ آج اگر پاکستان تحریک انصاف والے کہہ رہے ہیں کہ نون لیگ کے پاس غلط مینڈیٹ ہے، تو پاکستان تحریک انصاف کو ماننا چاہیے کہ 2018 میں جو مینڈیٹ پاکستان تحریک انصاف کو دیا گیا تھا وہ بھی غلط تھا، عوامی مینڈیٹ نہیں تھا. آج اگر ان پر غلط مقدمات ہیں تو تسلیم کریں پاکستان تحریک انصاف والے کہ نون لیگ پر بھی غلط مقدمات بنائے گئے ہیں. تو کیا پاکستان تحریک انصاف اپنی غلطیاں تسلیم کر کے مذاکرات شروع کرے گی؟ دیکھیں جی، جہاں تک رانا ثناء اللہ کے بیان ہیں، میں نے نہیں سنا ہے. جب میں سنوں گی تو اس پہ میں کمنٹ کر سکتی ہوں. جہاں تک پاکستان تحریک انصاف کی بات ہے، سب کو پتہ ہے 2024 میں جس طرح مینڈیٹ پاکستان تحریک انصاف کو ملا، جس طریقے سے ہمارا نشان ہم سے چھین لیا گیا تھا، ہمارا لیڈر عمران خان کو جیل میں ڈالا گیا تھا، اور ہمارے جو میجورٹی جو لیڈرشپ تھے وہ سارے جیل میں تھے. اور جس طریقے سے ہمیں مطلب الیکشن لڑنے نہیں دیا جا رہا تھا، وہ آپ سب لوگوں کے سامنے ہے. اس کے باوجود بھی پاکستان تحریک انصاف نے جس طرح کلین سویپ کیا پورے پاکستان میں، اس کے بعد ہمارا مینڈیٹ ہم سے چرا لیا گیا. اور اس کے بعد جی آپ لوگوں کے سامنے ہے، یہ ابھی کی بات نہیں ہے، الیکشن کی بات نہیں ہے، یہ رجیم چینج سے لے کر 9 مئی اور پھر اس کے بعد اسٹل 26 نومبر تک جو کچھ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہو رہا ہے، میرے خیال میں پاکستان کے تاریخ میں ہم نے 2 مرشلات دیکھے ہیں. کسی پارٹی کے ساتھ ایسا نہیں ہوا ہے جو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہو رہا ہے. اس کے باوجود بھی پاکستان تحریک انصاف، یہ ایک حقیقت ہے جی، پاکستان تحریک انصاف اس وقت اتنے مظالم بربریت کے باوجود بھی اس وقت ملک کے سب سے بڑی جماعت ہے. اور پاکستان تحریک انصاف کے لیڈر عمران خان اس ملک کے سب سے بڑا لیڈر ہے. ٹھیک ہے جی. اور جو 9 مئی میں جو ہمارے ساتھ ہوا، 9 مئی میں میرے لیڈر عمران خان نے کہا کہ آپ لوگ جوڈیشل کمیشن بنائے. اس کے باوجود بھی یہ جو فارم 47 کی حکومت ہے، جس نے مطلب ابھی تو کی حکومت ہم کہہ سکتے ہیں، اس نے مطلب اس بات کو لائٹ لیا. خان صاحب یہی کہتے تھے کہ آپ لوگ جوڈیشل کمیشن بنائے، اس میں اگر ہمارے لوگ بھی ملوث ہو تو ان کو ہم پارٹی سے نکال دیں گے، اور جو سزا دیتے ہیں اس کے لیے ہم تیار ہیں. ٹھیک ہے جی. اس بات کو انہوں نے اس پہ کوئی توجہ نہیں دی. اس کے باوجود جی یہ جو 26 نومبر کا جو واقعہ، جو حالیہ واقعہ ہے، جو پاکستان کے تاریخ میں جو سب سے بڑا سنہ میں اس کو کہہ سکتی ہوں، اس کے باوجود بھی جی یہ میرے لیڈر عمران خان کا بڑا پن ہے. وہ پوائنٹ بالکل ٹھیک ہے. پاکستان تحریک انصاف ہم مان لیتے ہیں کہ ایک مقبول جماعت ہے، تو نون لیگ والے یہی کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف یہ مانے کہ 2018 کے سال نون لیگ ایک مقبول جماعت تھی. اس وقت عوام نے نون لیگ کو مینڈیٹ دیا تھا. اپنی غلطیاں تسلیم کریں، تمام جماعتیں مل بیٹھتی ہیں، مسئلے کا حل نکال لیتی ہیں. تو کیا پاکستان تحریک انصاف اس کے لیے تیار ہے؟ دیکھیں جی، میں نے آپ کو بتا دیا نا کہ جتنے مظالم ہمارے پارٹی کے ساتھ ہوا، اس کے باوجود بھی جی 2018 میں بھی جو الیکشن ہوئے تھے تو ہمارے لیڈر نے یہی کہا تھا کہ 4 حلقے کھولے. وہ 4 حلقے سے نوبت کہاں تک پہنچی وہ سب کو پتہ ہے. میں ماضی میں جانا نہیں چاہتی ہوں. پاکستان کے مفاد کے خاطر، اس عوام کے مفاد کے خاطر میرا لیڈر جو کچھ اس کے اوپر ہوا وہ سب کچھ معاف کرنے کے لیے تیار ہے جی. تو وہ اس نے مذاکراتی ٹیم بھی بنائے 26 نومبر کے واقعے کے بعد بھی. لیکن یہ حکومت مجھے نہیں لگتا ہے کہ یہ سنجیدگی سے اس مذاکراتی ٹیم کو یہ سنجیدگی سے لے رہا ہے. اس میں سب سے بڑا رکاوٹ جو ہے شہباز شریف ہے، مریم نواز ہے اور نواز شریف ہے جی. تو جہاں تک مذاکراتی ٹیم کی بات ہے، ہم نے تو پیشکش کی ہے. یہی سوال میں لے جاتی ہوں قادر خان صاحب کے پاس. سر کہیے گا کہ آپ کو بھی ایسا لگتا ہے کہ حکومت ان مذاکرات کو سنجیدہ نہیں لے رہی؟
जी एक जुमला मुझे कहने दे, मेरी बहन ने कहा शायद ये सियासत में नहीं है, इनको नहीं पता कि जाली मुकदमे में सुप्रीम कोर्ट में शहीद जुल्फकार अली भुट्टो को फांसी दी। दहशतगर्दों ने बीबी शहीद को हमसे अलग किया और इसी सुप्रीम कोर्ट ने उनको आजाद किया है। आसिफ अली जरदारी साहब 12 साल जेल में और उनके थाने के अंदर उनकी जबान काटी गई। ऐसा ही है। 600 से ज्यादा हमारे जाली जो है ना वो शहीद हो चुके, 80,000 कोड़े हमारे जालों को लग चुके हैं और कई रहनुमा हमारी जेलों ने सालों तक वो रह चुका है। ये तो तारीख है, इनके ऊपर क्या है, ये तो जेल के अंदर किशमिश भी है, बादाम भी है, एक्सरसाइज मशीन भी है, वॉकिंग ट्रैक भी है, सब कुछ है। तो ये तो जेल तो नहीं हुआ। और यही जेल तक जो इमरान खान साहब कहते थे कि इमरान खान के नवाज शरीफ की जेल से मैं ऐसे ही निकाल दूंगा, आज पता चल गया जेल किया। लेकिन फिर भी मैं कहूंगा, मैं 10 साल जेल रिफॉर्म्स कमेटी का हिस्सा रहा हूँ, मुझे पता है जेलों के अंदर क्या तकालीफ है, क्या जो फुटेज है, ये वीडियो है, ये क्या वो इमरान खान साहब वो जेल आपको लग रहा था या कोई रेस्ट हाउस आपको लग रहा था। दूसरी बात ये कि जो मुज़ाकरात के हवाले से, मुज़ाकरात पे आज भी जो तहरीक इंसाफ का है वो एनआरओ मांग रहे हैं इमरान खान साहब के लिए। उनके 2 पार्ट एजेंडा है, वो ये कहते हैं खान को रिहा करो और जुडिशियल इंक्वायरी कराओ। न तो ये मुतालबा हल होगा कि खान को रिहा, क्योंकि खान की रिहाई जो है ना वो अदालतों के हाथ में है, वो किसी हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के हाथ में नहीं है। तो ये एनआरओ तो उनको नहीं मिल सकता है। दूसरी बात वो कहते हैं जुडिशियल कमीशन बनाओ। क्या ये इनके लोगों ने जो अपने कैमरे से, अपने मोबाइल से जो वीडियो बनाई है, क्या उन्होंने ये कहा कि वो जाली है? अगर वो असली है तो उन्हीं के ऊपर इनको सजा हुई है। और फिर ये कहते हैं हमारे 3 जो है ना टॉप के जजेस के ऊपर कमेटी बनाया जाए, जुडिशियल इंक्वायरी बनाया जाए। सबको पता है कि टॉप के 3 में से 2 इनकी हिमायत याफ्ता है। तो फिर भी अगर उनकी हिमायत याफ्ता ने भी इनके खिलाफ अगर इंक्वायरी कर दी है तो फिर ये कहेंगे नहीं, इनके कार्टून बना देंगे, इनके सोशल मीडिया में क्या अलग कर देंगे। तो मैं ये समझ रहा हूँ ये खुद सीरियस नहीं है। आप देखा पिछला जो इजलास हुआ, इनके 4 रहनुमा मौजूद नहीं थे। यानी अब आप सीरियसनेस का अंदाजा लगा ले कि एक मुज़ाकराती कमेटी स्पीकर के सरबराही पे हो रही और इनके लोग कहते हैं हमारी पेशी है। तो भाई आप बोल देते अगले दिन रख ले, और फिर इतनी लंबी तारीख रखी है 2 जनवरी, तो आप अंदाजा लगा ले कि ये सीरियस नहीं है, ये शॉर्टकट के चक्कर में जो कि इनको नहीं मिल सकता है। तो कादिर खान साहब, फिर मुज़ाकरात कामयाब कैसे होंगे? आप ये कहना चाह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शॉर्टकट चाहती है, लेकिन जितना हम सूरत हाल को समझ पा रहे हैं और DG ISPR ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी, उससे तो यही तासुर मिल रहा है कि एस्टैब्लिशमेंट तो इनके साथ बात अभी नहीं करना चाहती। तो इस मसले का हल निकलेगा कैसे? सियासतदानों को ही कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। देखो निकलेगा। अच्छा, निकलेगा। इनका जो जेट तैयार है जो 70,000 की बुलंदी से प्रवास कर रहा है, अब ऐसा 2 जनवरी को वो रनवे पे आ जाएगा और फिर बाद ये 2 मुतालबात से ये पीछे हट जाएंगे, फिर अगले मुतालबात पेश करेंगे। अब देख रहे लेबर यूनियन की तरह चार्टर ऑफ डिमांड पेश कर रहे हैं। आपने ये अनोखा बयान, क्योंकि मैं खुद लेबर नुमाइंदगी कर रहा हूँ, हमारे यहाँ ये होता है कि किसी कंपनी के सामने चार्टर ऑफ डिमांड पेश किया जाता है, हुकूमत के सामने चार्टर ऑफ डिमांड। तो आप खुद अपने तौर पे इस तरह समझ रहे हैं, लेकिन मैं समझ रहा हूँ कि चार्टर ऑफ डिमांड से थोड़ा सा ये होगा कि 10-20 मुतालबे होंगे, उसमें से आधे माने जाएंगे, आधे न माने जाएंगे, और जहाँ इनको हिदायत आ गई है मुतालबात की बात की है, मान लेंगे। हिदायत फलक नहीं है नाज तो नहीं साहिबा मानेंगे। से पूछ लेते हैं कि 2 मुतालबे तो हमें पता है कि वो क्या कर रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहले दिन से, उसके अलावा मजीद क्या मुतालबात आप कर सकते हैं? देखिए जी, जहाँ तक मेरे भाई जो मंदुखैल साहब जो मेरे जवाब से पहले उसने जवाब दे दिया जी, मुझे समझ नहीं आ रहा है। अभी मुज़ाकराती टीम उनकी तरह से भी बन चुके हैं, हमारी तरह से भी बन चुके हैं। ये एक एहसास मामला है, इस पे हम जाना नहीं चाहते हैं। जब मुज़ाकराती टीम 2 जनवरी को जब बैठेंगे तो उसमें ये बात होगी। लेकिन मैं इनको ये बताना चाहती हूँ कि जो कुछ इनके साथ हुआ माजी में वो भी गलत था, जो हमारे साथ हुआ है वो भी गलत है। देखिए जी, माजी में देखो खान साहब ने खुद कहा था ये जो 2 पार्टी अपनी मफाद के लिए ये इकट्ठे हो जाएंगे। इसके अलावा जी घसीटने की, रोटों में घसीटने की बातें कौन कर रहे थे? ये हम नहीं कर रहे थे। इनको पता है, मंदुखैल साहब को पता है, जिस पार्टी के सरबराह ने ये बात की थी, ये सब उनको पता है। मैं माजी में जाना नहीं चाहती हूँ। मेरा लीडर खान साहब जो है न किसी दवाई का बहाना करके, न किसी बीमारी का बहाना करके इस मुल्क से भागा है। मेरा लीडर जो है इमरान खान जो है, इमरान खान से बड़ा जो मुहिब वतन मेरे ख्याल में कोई पार्टी के सरबराह हो ही नहीं सकता है, जिसने अपने 18 साल की उम्र से लेकर 75 साल तक इस मुल्क को दिया है। चाहे वो सियासी मैदान हो, चाहे वो एजुकेशन की हो, चाहे वो हेल्थ की हो, इसी की वजह से वो इस
मुल्क का सबसे बड़ा, इस मुल्क का भी नहीं, उम्मत मुस्लिमा का सबसे मकबूल लीडर है, ठीक है जी। और जहाँ तक मुज़ाकरात की बात है, मेरा लीडर इमरान खान कह रहे हैं मैं अपने जो आवाम के लिए 100 साल तक भी इस जेल में रहने के लिए तैयार हूँ। उसको तो 3-4 दफ़ा पेशकश की, आप या केपी चले जाए या बनिगाले चले जाए, हाउस अरेस्ट करेंगे। खान साहब किसी तौर पर भी तैयार नहीं है। वो कहता है सबसे पहले उसके जो 2 नुकते, हमारे 3 नुकात है जी। पहला नुकात ये है कि जो असीरान जमहूरियत जो है, हमारे जो वर्कर्स है जो नाहक जेल में हैं, उनकी रिहाई चाहते हैं। जो दूसरी जो है 26वीं तरमीम का जो खिलवाड़ इन्होंने किया है, उसको जो अपनी असली हालत में लाना चाहिए। और तीसरी जो हमारी ये है कि नुकात जो है ये जो आइन के साथ जो हुआ, कानून और आइन के साथ हुआ है, ये जो है अपनी असली हालात में लाया जाए। और बाकी मेरा लीडर इमरान खान जेल में आराम से बैठा हुआ है। ये उसने कल भी अपने मुज़ाकरात टीम को ये बताया है किसी किस्म की डील नहीं करेंगे, लेकिन देखना यह है कि अगर तमाम सियासी जमातें मिल बैठती हैं तो इस मसले का हल क्या निकलता है। मज़ीद बात करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद आपको वेलकम कहते हैं। कल वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब ने भी बड़ी अहम बात की और उनका कहना था कि जो ताकतवर मराकिज़ हैं उन्हें भी साथ बैठना होगा ताकि जो मुज़ाकरात हैं वो मायने खेज साबित हो सके। इसी मामले पर कादिर खान मंदोखेल साहब, मैं आपकी तरफ आती हूँ और एक आइडियल सी सूरत हाल में आपके सामने रखती हूँ कि अगर खान साहब मान जाते हैं कि ठीक है मैं मियाँ साहब के साथ और आसिफ अली जरदारी साहब के साथ बैठने को तैयार हूँ और मैं मुज़ाकरात करने को तैयार हूँ, तो क्या नून लीग और पीपल्स पार्टी इस्टेब्लिशमेंट को मना पाएगी कि वो 9 मई के जितने भी असीरान हैं, मुजरिमान हैं, उनके लिए आम मुआफ़ी का ऐलान कर दे? नहीं जी, नहीं कर सकते हैं माफी का। अच्छा। मैं कानून के तालिब इल्म की हिस्से से आपको बता रहा हूँ, इंसदादी दहशतगर्दी के जो मुकदमात होते हैं वो स्टेट वर्सेस होते हैं। आम जो रेगुलर कोर्ट में जो मुकदमात होते हैं वो उस पे तो मुद्दई को इख्तियार है, मगर दहशतगर्दी के केसेस में मुद्दई के पास कोई इख्तियार नहीं है, वो रियासत वर्सेस एक्यूज्ड होता है। तो पहली बात तो ये। दूसरी बात ये कि मुझे नहीं समझ में आ रहा है कि जो शोधा के लवाकिन मौजूद है और शोधा के जो यादगारों को जला के राख कर दिए है, कर्नल शेर खान के मुजस्मे को, MM आलम के सिंबॉलिक जहाज को, या दूसरे कोर कमांडर हाउसेस को, या फौजी तंसीबात को, तो मैं कादिर खान मंदोखेल साहब, सॉरी मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ। आपने कहा कि ऐसा नहीं हो सकता, आम मुआफ़ी नहीं मिलेगी, लेकिन हमने देखा है कि जिस रहनुमा ने, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हुआ करता था, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ऐलान लाताल्लुकी किया तो उन्हें तो आम मुआफ़ी मिल गई, तो क्या इन्हें नहीं मिल सकेगी या प्रेस कॉन्फ्रेंस करना लाज़मी है? मैं आपकी चीज देखिए प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसने भी किए, ये तो PTI वालों को ये कहना है कि वो फलां जगह मलौस था, फलां जगह नहीं था। तो ये शवाहिद तो हमें नहीं पता, ना आपको पता, ना मेरी बहन को पता है कि उसके खिलाफ क्या शवाहिद थे, क्या नहीं थे। और दूसरी बात है, कानून बड़ा वाज़ेह है। कानून में आप ये नहीं कह सकते हो कि मंदोखेल को आपने बेल दे दी, मुझे भी दे दे। हर शख्स का अपना अपना केस होता है, अपने अपने एविडेंस होते हैं उसके खिलाफ। और दूसरी बात मैं ये कहूंगा कि आर्मी चीफ के पास, आसिफ अली जरदारी साहब के पास, नवाज शरीफ साहब या चीफ जस्टिस पाकिस्तान के पास इख्तियार नहीं है। ये 14 के लवाकिन के जिनके प्यारों ने पाकिस्तान के लिए कुर्बानी दी है और PTI के वर्करों ने उनको तहस-नहस कर दिया। तो मैं ये समझ रहा हूँ कि ऐसा हमला और ऐसी हरकत तो मेरे ख्याल में कोई हिंदुस्तान भी नहीं कर सकता है, ना उनको ये जुर्रत हो सकती है, ना उनको इजाजत दी जा सकती है। चलिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ तो सामने आ गया है। हो सकते हैं। ठीक है, पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ तो सामने आ गया है। फलक नाज साहिबा, पीपल्स पार्टी ने तो कह दिया है कि 9 मई में आम मुआफ़ी दिलाने में वो कोई किरदार अदा नहीं कर सकते, तो क्या 9 मई को साइड पे रख के मुज़ाकरात नतीजा खेज हो सकते हैं? अगर 9 मई पर बात नहीं होगी तो किन बुनियादों पर मुज़ाकरात होने जा रहे हैं? देखिए जी, मैं पहले भी इस बात का इजहार कर चुकी हूँ। 9 मई का जो वाक़या हुआ है उसका फ़ायदा किसको हुआ, उसके बेनिफिशरी कौन है। 9 मई के जो वाक़या हुआ था उसमें हमारे 16 वर्कर्स शहीद हुए थे। ठीक है जी, ये पाकिस्तान की तारीख़ का सबसे शर्मनाक वाक़या है। उसकी मैं जितनी भी मुज़ामत करूँ, मेरे पार्टी भी मुज़ामत कर चुके हैं, मैं ख़ुद भी एक सिटिंग सेनेटर है, मैं मुज़ामत कर रही हूँ। इंतहाई शर्मनाक वाक़या है जिसमें जो मतलब जो कुछ हुआ, मैं इसकी अभी आपके चैनल के वसातत से भी मुज़ामत करती हूँ, लेकिन मेरा लीडर
لیڈر عمران خان نے کہا تھا کہ اس کا سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے لایا جائے. ابھی تک یہ لوگ وہ سی سی فوٹیج سامنے نہیں لا رہے ہیں. میرا لیڈر نے کہا تھا اس کا جوڈیشل کمیشن بنایا جائے. آپ کو پتہ ہے جی 9 مئی کے ایما پر جو کچھ ہوا, ہمارے جو ورکرز ہیں 18 سال کے 19 سال کے 20 سال کے, نہیں میری بات تو سنیں نا, میری بات تو سنیں نا. یہ 26 نومبر پر جو جس حکومت نے قانون کو توڑا, جس حکومت نے آئین کو توڑا, جس نے پاکستان کے معصوم شہری جو 26 نومبر کو آئین اور جو قانون کے دائرے میں رہ کے وہ لوگ آئے تھے اسلام آباد ہمارا کیپٹل ہے جی. دنیا کے اور ملکوں میں احتجاج نہیں ہوتا ہے, امریکہ میں نہیں ہوتا ہے, برطانیہ میں نہیں ہوتا ہے. جب وہ معصوم شہری جن کے ہاتھ میں پی ٹی آئی کا جھنڈا, ایک ہاتھ میں خان صاحب کی تصویر, ان کے گلے میں پی ٹی آئی کا مفلر اور ان کے سر پہ پی ٹی آئی کے ٹوپی, نہت شہری جب وہ کیپٹل پہنچے اور ان کے اوپر اٹک سے لے کر 26 نمبر چونکی تک, پھر ڈی چوک تک, اور یہ جو انسو گیس, اس کے علاوہ مرچوں کا پانی ڈالا گیا, اس کے بعد جو ہوئے جس میں ہمارے بچے شہید ہوئے, جس کی سزا کیا ہے, اس کی سزا نہیں مجھے آپ بڑی بات سنیں نا, اس کی کیا سزا ہوگی جب 9 مئی کی سزا میں جو ہمارے جو ورکرز ہیں معصوم شہریوں کو سزا دی گئی, اوپن ٹرائل کے بغیر ان کو رکھا, ہمیں نہیں پتا اور کس طریقے سے ان کو سزا دی گئی. یہ جو 26 مئی میں جو حکومت ملوث ہے, جس نے لائی ہے, جس میں شہادتیں ہوئی ہے, اس کی کیا سزا ہے, مجھے اس کے یہ جواب دے دیا. قادر خان مندخیل صاحب, آپ کے پاس اس سوال کا جواب ہے بقول فلک ناز صاحبہ کہ انہیں انصاف مل سکے گا؟ جی بالکل. دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو یہ 9 مئی کی بات کر رہے ہیں, 9 مئی کے حوالے سے جن لوگوں کو سزائی ہوئی ہے آرمی ایکٹ کے تحت 2 سال سے 10 سال, میں آپ کو بتا دوں کہ یہ شکر کرے یہ جو 2 سال 3 سال والے ہیں ان کی والدین, اور میں یہ بھی ان سے گزارش کروں گا کہ وہ اپیل نہ کرے, کیونکہ قانون میں یہ بھی ہے کہ سزا ختم بھی ہو سکتا ہے, سزا بڑھ بھی سکتی ہے. یہی مقدمات اگر انسداد دہشت گردی کی عدالت میں ہوتے تو یہ 25 سے 50 سال سزا ہوتے, یہ تو بہت کم سزا ہوئی. یہ فوجی تنصیبات شہداء کے یادگاروں پہ آپ دیکھ رہے ہیں, امریکہ میں ٹرمپ کے لوگوں نے جو کیپٹل ہل پہ حملہ کیے ان کو 19 سال سزا ہوئی ہے. تو ایک بات. دوسری بات یہ کہ میری بہن یہ کہتے ہیں سی سی ٹی وی بھی آ چکا ہے. آپ کے اپنے لوگوں نے, عمران خان صاحب کے بانجے احسان نیازی نے جو اپنے موبائل سے فوٹیج بنایا ہے یا دوسرے جو ویڈیو آئے, اس پہ تو کسی کو آپ نے غلط نہیں کیا, کسی کو آپ نے یہ نہیں کہا کہ اس کو فورینسک کراؤ. قانونی شہادت کا آرٹیکل 164 یہ کہتا ہے کہ ایسی ویڈیو جو جینین ہو اس کے بعد کسی گواہی کی ضرورت نہیں ہے, تو وہ تو آپ نے چیلنج کیا ہی نہیں ہے. نمبر 1 بات. دوسری بات یہ کہ آپ 26 نومبر کی طرف آ جائے, آپ مجھے بتا دیں, مجھے بڑا دکھ کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے تو کہتا ہوں کے لیے, اور پھر سن لیں جو پورے جملہ سن لیں, پھر پشتون رہ گیا, اور پھر مجھے یہ بھی بڑے حیرت ہے کہ یہ کیسے گولی ہے کسی لیتی غریب آدمی کو لیتی ہے, تو میں سمجھ رہا ہوں اس کے اوپر ضرور انکوائری ہو. ٹھیک ہے قادر خان مندخیل صاحب, مذاکرات سے ہٹ کے ایک اور اہم سوال میں آپ سے کرنا چاہوں گی. بلاول بھٹو زرداری صاحب آج کل حکومت سے یا کہیں نون لیگ سے بڑے خفا سے نظر آتے ہیں, تو کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں بہت جلد لڑائی ہونے والی ہے, یا کیا چل رہا ہے دونوں پارٹیز کے درمیان؟ دیکھیے اگر آپ پچھلی حکومت میں دیکھ رہے جامع اسمبلی کا حصہ تھا, فلور پہ جہاں مسلم لیگ نون غلط کرتے تھے, ہم اسمبلی کے فلور پہ ان کو جواب دیتے تھے. اور پھر اگر موجودہ حکومت آپ دیکھ لیں جو افر ہم نے پی ٹی آئی کو دی, جنہوں نے منع کر دی, الٹا گالی گلوچ کی ہے یہ تو چور ہے, ڈاکو ہے, لیکن اس کے باوجود ہماری پنجاب کے لوگوں کے ساتھ جو ہمارے ایل پی اے میں نے جو ان کے حلقوں میں جو افسران لگایا گیا ہے, اینٹی پیپلز پارٹی, ہم نے اس پہ تحفظات کی ہے. پھر وہاں دیکھ رہے کہ سندھ پہلے سے جو ہے نا وہ بنجر بن چکا ہے, وہاں دریا سندھ کے اوپر آپ 6 کینال نکال رہے پنجاب کے لیے, اس کے اوپر ہم نے مخالفت کی ہے. اور اسی طرح کالا باغ ڈیم کی جو ہم نے مخالفت اسی وجہ سے کی ہے, تو پھر کیا فرق رہ گیا؟ کالا باغ ڈیم کی اجازت دے دیتے بجائے اس جو سوکھا نہر ہے اس سے 6 نہریں اور آپ نکالیں گے تو سندھ تو ڈوب جائے گا, خشک ہو جائے گا, پنجاب بلوچستان تو خشک ہو جائے گا. اور پھر 1991 کا جو واٹر ریکارڈ ہے اس کی تحت بھی ہمیں جو پانی ملنا تھا وہ نہیں مل رہا ہے. یہ ایسا تو نہیں ہوتا نہیں کہ ہم سر جھکا کے بیٹھ جائے, جو حکومت کے رویہ غلط ہوگا, جو جو وعدے تھے ہمارا ساتھ وہ انحراف کریں گے,
ہم ڈنکے کے چوٹ پہ جو ہے نا ہم اس کی مخالفت کریں گے، اور اگر وقت آ گیا یہ نہیں مانیں گے تو ہمارے سی سی نے جو فیصلے کیے ہم حکومت کو لات مار کے باہر آ جائیں گے، اگلے منٹ میں یہ منہ کے بل گریں گے۔ چلیے ٹھیک، آپ یہی کہہ رہے ہیں کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی گفتگو کرتے ہوئے یہ کہا کہ حکومت کے پاس 2/3 اکثریت موجود نہیں ہے، ان کو پیپلز پارٹی کا ساتھ چاہیے، اس لیے جو بھی معاملات ہیں وہ مشاورت کے ساتھ حل کیے جائیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آگے آنے والے دنوں میں کیا صورتحال جو ہے وہ منظر عام پر آتی ہے، یہ تو ہمیں آنے والے دنوں میں ہی پتہ چلے گا۔ قادر خان مندوکھیل صاحب پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق ہے، اور فلک ناز صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ آپ دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ۔ واپس آئیں گے بریک کے بعد۔ بریک کے بعد آپ کو ویلکم کہتے ہیں۔ ناظرین، آج سے 3 سال قبل جب اگست 2021 میں افغان طالبان نے کابل کا کنٹرول سنبھالا تھا تو پاکستان میں ایک سوچ پائی جاتی تھی کہ اب افغانستان کی سرحد سے پاکستان کے خلاف در اندازی رک جائے گی۔ کہا جاتا تھا کہ افغان طالبان دہشت گرد عناصر کی مدد نہیں کریں گے اور افغان سرزمین سے پاکستان کے خلاف تمام دہشت گرد کارروائیاں رک جائیں گی، مگر ایسا نہ ہو سکا۔ کابل میں افغان طالبان کے برسر اقتدار آتے ہی پاکستان میں دہشت گردی کی کارروائیوں میں اضافہ ہونے لگا۔ افغان طالبان حکومت پاکستان کو فوقیت دینے کے بجائے دہشت گرد عناصر کو فوقیت دینے لگی۔ پاکستان افغانستان تعلقات آج شدید تلخی کا شکار ہو چکے ہیں۔ ہمیں تعلقات کی بہتری کے لیے دوست ممالک کا سہارا لینا پڑ رہا ہے۔ ہماری افغان سرحد گرم ہو چکی ہے۔ افغانستان کے ساتھ سفارتی سطح پر معاملات کا حل کیوں ممکن نہیں رہا؟ کیا وجہ ہے کہ آج افغان طالبان دہشت گرد عناصر کی مدد کر رہے ہیں؟ اسی سب پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق سفارتکار جمیل احمد خان صاحب۔ جمیل احمد خان صاحب، بہت شکریہ پروگرام میں شرکت کرنے کے لیے۔ سر، پہلا سوال میں آپ کے سامنے یہی رکھوں گی، کیونکہ جب USSR نے افغانستان پر حملہ کیا تھا تو پاکستان افغانستان کے ساتھ تھا، بھرپور مدد کی افغانستان کی۔ جب طالبان حکومت برسر اقتدار آئی تو یہ تاثر تھا کہ اب پاکستان اور افغانستان کے جو معاملات ہیں وہ بہتر ہو جائیں گے، لیکن ایسا نہ ہو سکا۔ تو ایسا کیا ہوا کہ آج افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے، اس ملک کے خلاف جو کہ ہمیشہ پاکستان افغانستان کے ساتھ رہا ہے؟ دراصل ہم لوگ ریئلزم پر کم بلیو کرتے ہیں اور ہم فسانوں پہ زیادہ چلے جاتے ہیں۔ بات یہ ہے کہ اس وقت بھی جب یہ افغان طالبان نے ٹیک اوور کیا تو حکومت، اور جب ہمارے ایک بہت ہی سینئر عسکری ادارے کے سربراہ اس وقت کے ہمارے پریمیئر ایجنسی کے سربراہ جب چائے کی پیالی وہاں لہرا رہے تھے کابل ایئرپورٹ پر، تو میں نے ملٹیپل چینلز پہ یہ بات اس وقت بھی کی تھی کہ یہ مناسب نہیں تھا، دو وجوہات کی وجہ سے۔ ایک تو یہ ہے کہ قبل از وقت ساری چیزیں اپنی اتنی ساری کے ساری ان پہ امیدیں وہ کر لینا، ان کو اپنے ذہن میں بسا لینا، اور دوسری بات یہ تھی کہ انٹرنیشنل اس کی آپٹکس صحیح نہیں گئے تھے۔ آ جاتے ہیں کہ پھر افغانستان جن کے ساتھ ہم نے اتنا تعاون کیا کہ ہر برے وقت میں ہم نے ان کو یہاں اپنے پاس رکھا، ان کی مدد کی، ان کے بچوں نے یہاں سے تعلیم حاصل کی، ان کی رہائش اب بھی بہت سارے لوگ یہاں ہے، تو پھر تو کچھ کوئی نہ کوئی تو وجہ ہے۔ دو وجوہات ہیں اس کی۔ نمبر 1 کہ ہم نے جس انداز میں ان کو ہینڈل کرنا تھا اس میں کوئی کمائیگی رہ گئی ہے، اور اس پہ بھی میں مزید تبصرہ کر دیتا ہوں۔ لیکن نمبر دوسری جو بات ہے وہ یہ ہے کہ ہم افغان طالبان کے پاور کو اوور اسٹیمیٹ کر گئے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم ان سے امید اور آس بھی اوور اسٹیمیٹ کر گئے۔ ان کی جو صلاحیت قوت گورنمنٹ چلانے کی تھی اس کو ہم اوور اسٹیمیٹ کر گئے۔ وہ کیسے؟ دو باتیں تھیں اس میں آگے۔ پہلی بات یہ تھی کہ ان کو جو اسٹرکچر ملا وہ ظاہرہ ٹوٹ پھوٹ گیا تھا افغانستان میں جب نیٹو گورنمنٹ تھی، اور جب وہ نیٹو سپورٹڈ گورنمنٹ چل رہی تھی وہاں، جب افغان طالبان آئے تو ان کو ٹوٹا پھوٹا ڈھانچہ ملا۔ اب ان میں کیا اتنی صلاحیت ہے کہ وہ داعش سے بھی لڑ پڑیں؟ کیا ان میں اتنی صلاحیت ہے کہ وہ TTP سے بھی لڑ پڑیں؟ میرا اپنا تجزیہ یہ ہے کہ نہیں، اتنی صلاحیت نہیں ہے، لیکن پھر بھی وہ یقیناً TTP کو کچھ نہ کچھ گزن پہنچا سکتے تھے۔ میری کل ایک افغان طالبان کے بڑے سینئر صاحب آئے ہوئے تھے، میں کسی یہاں ادارے کا پیٹرنائز کرتا ہوں، ایجوکاسٹ نام ہے اس کا، فلائی کام کرتے ہیں افغانستان میں، تو وہ مجھے ملے، انہوں نے کہا کہ اب بھی ہم نے تقریباً کوئی 1000 کے قریب TTP کو اپنے جیلوں میں بند کیا ہوا ہے، وہ سارے کے سارے پاکستان آنا چاہتے ہیں۔ اس کو ویریفائی کیا جا سکتا ہے، لیکن ہم افغانستان کو، افغانستان کے اور افغانیوں کو اپنا بھائی سمجھتے ہیں۔ ہم ان کو پہلے بھی سمجھتے تھے، ہم ان کو آئندہ بھی سمجھیں گے،
क्योंकि पीपल टू पीपल रिलेशन हमारे बड़े अच्छे हैं। तो अगर कोई मिस हैंडलिंग किसी स्टेज पर हुई है, जो मैं समझता हूँ कि हुई है, तो उस सूरत में हमें उसको दोबारा राह रास्त पे लाना तो पड़ेगा। सर वो मिस हैंडलिंग क्या है? क्या पाकिस्तानी गवर्नमेंट की ऐसी पॉलिसीज थी जिनकी बिना पर ये सब कुछ हो रहा है? एक लफ्ज में इसका जवाब है एंगेजमेंट हमने सही तरीके से नहीं की। अच्छा। एंगेजमेंट से मुराद ये है कि जब अफगान तालिबान आए, जब हमने देखा कि टीटीपी दोबारा सर उठा रही है, जिस दिन अफगान तालिबान ने अपने टेक ओवर करने के दूसरे दिन जब उन्होंने 800 टीटीपी के कैदी छोड़े, बल्कि सारे कैदी छोड़े उन्होंने काबुल से, मैंने बहुत सारे टीवी पर उस वक्त भी चैनल्स पर मैंने तबसरा किया कि देखें वो छोड़ इसलिए रहे हैं कि टीटीपी के अफराद वो उनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर सोवियत यूनियन के खिलाफ लड़ते रहे हैं। वो उनके कजन्स हैं, उनसे वास्तेदारी ताल्लुकदारी रिश्तेदारियां हैं, तो उनको छोड़ना पड़ रहा है। दूसरी बात ये कि नई नई हुकूमत में आए हैं, ना उनके पास पुलिसिंग का सही निजाम है, ना मिलिट्री का पूरा सही निजाम है। वो लड़ाकू जंगजू थे अपनी जगह पर, लेकिन वो इतने सारे फ्रंट नहीं खोलना चाहते हैं और आज भी वो बात का है। अब रहा सवाल कि अफगान तालिबान अब सपोर्ट भी करने लगे हैं। पहले किस हद तक सपोर्ट करते थे उस पर कोई डाउट था, अब उनको सपोर्ट भी कर रहे हैं टीटीपी को, क्योंकि फिर ये बात बड़ी दूर तक चली जाती है कि क्या वो डोरन लाइन को तस्लीम करते हैं या नहीं करते हैं। इसमें जाहिर है कि वो उसको इतना तस्लीम नहीं करते हैं, तो जिसकी वजह से और फिर दूसरी बात शरिया लॉ, क्योंकि टीटीपी का ये पहला सरफहरिस्त उनकी ये है मंशा है कि पाकिस्तान पहले ये इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान है, हमारा एक कॉन्स्टिट्यूशन है, हमारी शरीयत कोर्ट है, हमारे बहुत सारे मामलात हैं और हम इंटरनेशनल कानून के मुताबिक। सर एक और अहम सवाल है कि अफगान तालिबान ऐसा कर क्यों रहे हैं? उनके क्या मफादात हैं? क्या उन्हें बैरूनी फंडिंग आ रही है? क्या उन्हें बैरूनी सपोर्ट हासिल है? जी देखिए, इस इलाके में अगर डिस्टर्बेंस रहे तो एक जियो पॉलिटिकल तनाजुर में अगर देखें आपकी इसके बाद में यकीनन तजिया एक का तनाजुर बनता है और उससे आपके नाजरीन को एक अंदाजा भी हो जाएगा। वो ये कि इस खित्ते में और ख़ास तौर पर इस जियोग्राफिकल लोकेशन जहाँ हमारा मुल्क वतन अजीज है, वहाँ इंटरेस्ट है बहुत बड़ी कुव्वतों का, चाइना हो गया, अमेरिका हो गया, और इस वक्त कंटेनमेंट ऑफ चाइना की पॉलिसी के हिसाब से ये किसको सूट करता है, ये हमें अंदाजा है कि किस पावर को ये सूट करता है कि डिस्टर्बेंस रहे, चाइना भी उधर से भागे, पाकिस्तान में भी कोई डिस्टर्बेंस रहे, दो फायदे उठाए जाएं कि पाकिस्तान एक बड़ा मजबूत मुल्क है, जौहरी मुल्क है, किसी तरीके से उसके निशाना पाकिस्तानी मईशत ही है। अच्छा सर, लास्ट में कमेंट चाहूंगी कि जो मशरक़ वुस्ता की सूरत हाल है, इसका पाकिस्तान पर कितना असरअंदाज हो सकता है, इस पर जरा कमेंट कर दीजिए, वक्त बहुत कम है। जी, मशरक़ वुस्ता का तो जो असर है और इम्पैक्ट है पूरी दुनिया पर पड़ेगा। ये मामला 2025 में और मजीद बढ़ना है। सीरिया का मामला अभी बड़े उसी अफगानिस्तान की तरह सारे खुश हो रहे हैं। सीरिया का मामला आगे जाके काफी फ्रेगमेंटेड नजर आ रहा है, तो लिहाजा इसकी तपिश हम तक पहुंचेगी। इस तपिश के लिए मेरा फॉरेन ऑफिस इत्तेफाक से तैयार नहीं नजर आता है। अगर उनसे पूछे कि आपका क्या कंटीजेंसी प्लान है, तो कोई खास कंटीजेंसी प्लान उनके पास नहीं है कि क्या होने वाला है और उसके लिए क्या तैयारियां हैं। तो हमें चाहिए होगा कि ये हालात हमारे हाथों में नहीं है, ये जियोपॉलिटिकल तनाजुर में हालात थोड़े से खराब होते नजर आ रहे हैं। 2025 में मजीद शिद्दत इसमें नजर आ रही है और उसका तपिश, उसका असर जाहिर पाकिस्तान पे बहुत सख्त पड़ेगा। पाकिस्तान को प्रिपेयर रहना चाहिए और अगर ऐसा कुछ होता है तो उसका सदेबाब क्या होना चाहिए, इस पर पाकिस्तान को सोच विचार शुरू कर लेनी चाहिए। हमारे साथ साबिकार जमील अहमद खान साहब मौजूद है। सर बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। आज के प्रोग्राम से इतना ही, खुदा हाफिज।